সাবস্ক্রাইব করুন। दाई हलीमा बोले लेके बलैया, दाई हलीमा बोले लेके बलैया। चम चम चमके बदन जैसे नूर की किरण, मोहे लागी है लगन, जरा देखन दो देखन दो। दाई हलीमा बोले लेके बलैया, दाई हलीमा बोले लेके बलैया। करके हिजरत गारे हीरा में पहुँचे जब सरकार हो, साथ में थे वो सिद्दीक़ अकबर जैसे ताबेदार हो। सांप था एक मुद्दत से वहाँ पर, सांप था एक मुद्दत से वहाँ पर, तालिबे दीदार हो। सोए हुए थे जहाँ अरबी सवरिया, सोए हुए थे जहाँ अरबी सवरिया। सांप मारे हुए फन बोले नबी का बदन, सांप मारे हुए फन बोले नबी का बदन, जरा देखन दो देखन दो। दाई हलीमा बोले लेके बलैया, दाई हलीमा बोले लेके बलैया। चम चम चमके बदन जैसे नूर की किरण, मोहे लागी है लगन, जरा देखन दो देखन दो। दाई हलीमा बोले लेके बलैया। अर्श बरी पर पहुँचे नबी जी, बन कर जब मेहमान हो। सारे पैगंबर मिले वहाँ पर, होने लगे कुर्बान हो। हूर मलाइक कहने लगे सब, हूर मलाइक कहने लगे सब, इन पे सदके जान हो। शाह मदीना है ये अरबी सवरिया, शाह मदीना है ये अरबी सवरिया। ये है नबी जी हमार जो है रफ रफ सवार, ये है नबी जी हमार जो है रफ रफ सवार, जरा देखन दो देखन दो। दाई हलीमा बोले लेके बलैया, दाई हलीमा बोले लेके बलैया। चम चम चमके बदन जैसे नूर की किरण, मोहे लागी है लगन, जरा देखन दो देखन दो। दाई हलीमा बोले लेके बलैया। करने कत्ल चले थे उमर और हाथ में थी तलवार हो। खुला दरवाजा आए उमर के सामने जब सरकार हो।
بولے عمر یا شاہ دو عالم آپ پہ جان نثار ہو کلمہ پڑھا دو مجھے عربی سوریا کلمہ پڑھا دو مجھے عربی سوریا میرے پیارے مصطفیٰ اب جلوائے خدا میرے پیارے مصطفیٰ اب جلوائے خدا مجھے دیکھن دو دائی حلیمہ بولے لے کے بلیا دائی حلیمہ بولے لے کے بلیا چم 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 کے بدن جیسے نور کی کرن موہ لگی ہے لگن ذرا دیکھن دو دائی حلیمہ بولے لے کے بلیا دائی حلیمہ بولے لے کے بلیا چم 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 کے بدن جیسے نور کی کرن موہ لگی ہے لگن ذرا دیکھن دو دائی حلیمہ بولے لے کے بلیا دائی حلیمہ بولے لے کے بلیا دائی حلیمہ بولے لے کے بلیا